دیگه از این خاطر که گفتم شخصیت یک بچه را که تیار مونه امو فیملیش است امو اسکول است که اسکول را مو فوکس کده دمزو اسکولو که است چی ادبیات یاد میگیره چی سوشل اینتراکشن یاد میگیره چی رنگا که است قد مردم تاوال چونه چی رنگا گپ بگه چی رنگا که است جذبات کو کنترل کنه چی رنگا کدی بچه چی رنگا که است مو دمنه دماغ زو امو لفظی انکار قوت انکار منه زو بچه پیدا شونه که گوجا یورا گرگو آفر شونه سیگریٹ دیگر ड्रिंक्स वगैरह शराब वगैरह ऑफर से उच्ची रंग मने जो सलाहियत बाश क्यों इनकार कर लिहाजा ये तमाम चीज़ आस्ता कि उन्हों माहौल शख्सियत तैयार ना शख्सियत बस इरादे ज़रूर तैयार मुना कि आइदर क्यों नफर रवैये ज़रूर तैयार मुना अंदाज़ फिक्र ज़रूर तैयार मुना कि मां नशा करूं या न करूं अगर शख्सियत अज़ू मजबूत शुदा अज़ वजह माहौल गिरद बर्द अजमोर सेल के नीचे कि आलम आगा तज़क्कुर दद असबाबत ची कि अजमोर सम की सोशल एनवायरनमेंट एक मुझे फिजिकल एनवायरनमेंट सोशल एनवायरनमेंट अजमोर सेल के शावा बच्चा था दुआज़ा एक बजे का सदमने गलियां मिशना रेज़ा रेज़ा बच्चा क्यों सेल मुना बच्चा चिकार मुना कुछ चीज़ की सेल मुना गोश मुना उच्ची रंगा उन रिएक्ट मुना अजबादों हम सिगरेट मिगरेट चर्च मर्स शुरू मुना दिक्कत सेल के दाद दुआज़ा एक बजे शाव की जब भी कश्तीन बच्चा शिश्त दला भी तड़ाई लबुला फिजिकल चीज़ सेल के एक लोग जाए कचरा पड़ता रुई बुरी ट्रस्ट अजमो फाइन सेल की 20-25,000 फुट ज़मीन है जाए कचरा है इनमें तक तो कि फिजिकल जाए ऐसी जाए नहीं बस पूछते नहीं जाए क्या सच चीज़ है ये नहीं जिमुगा कारखाने आई पूरा नशा ये आस्था मैं चीज़ के आस्था उजाए हुसैन मास्टर नाला गिर दोबारा इतर माहौल तैयार शुदा दाइंजी कि मालूम नहीं है कि मोचारा इतर बेखबर अस्ते दिगा बस मां ज़्यादा चीज़ के वक्त शुमार ना मिलूं सिर्फ बस शुमार के हाथ जोड़ के अंदर गुजारिश मुनूं कि अमू फर्ज़े कि असरफ परवरदिगार मस्ता कि वालिद या वालिदैन सिर्फ नहीं अस्ता कि दकौरे ज़ुदू लोग मनान बिंदस्ना असल क्या अस्ता तरबियत अज़ू सुपरविजन अज़ूर वायद सेल करना दा कुजामा या चिस कार नमुना दिगा अमू चीज़ रमा बाज एक दफ़े दिगा बयान मुनुम कि इंजी अमू एनवायरनमेंट की तैयार मुशा माहौल की तैयार मुशा खातिर अज़ूर बच्चा की दमने जी ड्रग्स रोज तो रोज का इधर इजाफा शुदा रहे दम सालाना इंच खबर दरे हिसाब करोड़ा रुपए अशमो दम सद दमने ड्रग्स खर्च मुशा एक नफर की मामूली खर्च करना दरो दमाई पोजदा था 20,000 रुपया दमने ड्रग्स खर्चना उन्हें की ज्यादा खर्चना दमाई 70-80,000 रुपया खर्चना इनाली 1,000 बच्चे जरूरत दें तो करोड़ा रुपया मेरे साथ इक़्तिसादी तौर पर तबाह साइको देवना एक बच्चा का ज़्यादा पेश उसमें मने ट्रस्ट साइको नाजोर शुदा देवना शुदा रेज़ा बच्चा दिगा ज़ी खातिर दिगा माज़ी खातिर बाज़ एक दफ़े दिगा शुक्रिया आगा साहब दान की मारी जवाब दा दिगा बाइन हमजम कदस्मा हेल्प करें कदागा हेल्प करें माँ बिस्यार शुक्रिया ज़िनार अदा मुन की नाम इच चीज़ दर्द कदा और मरकज़ कोई कदम थैंक यू आगा दिगा मेहरबानी शुक्रिया हाफ़िज़ पर मोहम्मद वाले बैत मोहम्मद सल्लल्लाहु अपने मेहमान खुसूसी सईद दाऊद आगा सदर शेख कॉन्फ्रेंस को दावत देना चाहता हूँ कि आपसे खिताब करने पर मोहम्मद वाले बैत मोहम्मद सल्लल्लाहु बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मुतशक्किर मज़े उलमाए किराम सरदार साहब दोस्ताई की तशरीफ दराज दुख्तराए मन मादराए मन माशराए मन जवाना की तशरीफ दरन मा अस्सलाम वालेकुम शुमा व एक चीज़ के आया शेख मसूदी हमारे चंद रोज पेश गुफ्तन यकीनन इमरोज जामिया अजमोर शुमा नियाज दरा बामचुनिन चीज़ाई की यकीनन बने जुबाइद कार शायद एनालेनी
درس عقاید که پروگرام شنر گرفتن سرشته زیر گرفتن ولی از این آنچه قدر کار کردن یقینا زحمت کشیدن اجرش پیش خدا و آیمه اطهار است انشالله. البته در معاشره همچنین زمان امروز که ما زیاد ضرورت داریم این چیزا بسیار لازم است، چونکه چند روز پیش ما یک اینیشیاتیو گرفتم چونکه در دومین بلوچستان یک کانفرنس نماید ما میفهمم که ما در دومین از ما چی است ما چی چیزا را که است پیاده میتونم من معاشره. البته قومی اداره از ما هستند که سالا کار میکردن همچنین علمای کرام. ما از این نموگم که خدا نخواسته اینجا افترا ششتا اولادای ما تمام یک خون هستیم، یک قوم هستیم، یک قبیله هستیم. اگر این معاشره خوب شد یقینا خانه از من بچاوه. علی رضا کی یعنی اشاره در طرف منشیات یقینا بلزی فرد معاشره باید کار کنه فکر کنه نه که بیخ مکنه چونکه یک استاتستیکس کی نام گفتن یقینا من به حیثیت یک الدر ازی کمیونیتی مردم پیش از من مایا مختلف اقوام قبایل مایا دیگه من منشیات کو رفته بسیار مسائل دیگه است که ما نشاندهی کنم اینجا البته در دیتیل باز کلانه میشه انشاءالله. اگر ما بعضی رواجایی که در مابین سوسایتی از ما امروز پیاده شده اونم خوب بسیار نقصانده است برای از ما شما. دوم بعضی چیزایی که یقینا معاشره باید بلیز اون چیزا فوکس کنه تمام چی ما یک پوٹ گرفتن که وہ چی میل از ما باشه چی فیمیل از ما باشه چی بچه باشه چی دختره پرابلم است. اگر چی خوب پوٹ گرفتیم بعضی نتایج ازی شاید بسیار بیانک باشه. وارداتا عجیب و غریب وارداتا میشه بینیزی معاشره. سوسایٹی کسا بالکل دہی بابت کلانا ادارہ پارٹیاں تنظیمہ بس بارزی معذرت مگر بس دیر مشکل میں نے آئندہ آنے والا 4 سال شاید نمابینی ہزارہ ٹاؤن میں نے علمدار روڈ بسیارو کرائی شنہ کی موشمو تصور نہ پیدا باشد. یک مثالای شما بیدیم که هر چنده، هر طایفه، هر خانوار، هر فیملی همین اخو یقینا من اخو یک انترکشن داره میشن دفتوار، ماهوار، عید ده عید، محرم ده محرم خدا خوشی ده زیاد کنه، غم ده کم کنه. ما حیران واقعی زارتان که پیش آمد ما قومارا که کوئی کدی که باید چی کار شده کرانا مختلف تنظیمه ششتیم که امی علت هم ذکر کرد از این کارا امروز اشکال شده که کسی امده و او پرکشن زی عمل کرد چی شده امروز اشکال شده. بسیاری انترکارایی است که موید نمینگرنی یا اگر مینگرنی چون خوب آیا کس دباره علت باره کاز اف ایتم تو آدم یا کاز اف انسیڈنٹ کس فکر کرد دیگر بس یاد برادران چونکه ما چونکه همی طرح قبل زنچه حاجی آقا استارت کرد معاشره منقایز زیاد دارد و ما چونکه علماء اینجا تشریف دارن سپورت زنار بخاطر زی میخوایم که منبر رسول منبر جد محمد مصطفی پیشش شماید
تقاضا منوشن گزارش منوشن بحیثیت یک ریاض فرد کو بحیثیت یک سربراہ یک ادارہ کی یہ دینی فرض ازمایا یہ شرعی فرض ازمایا کہ شما رول شما از عام مردمان کدا یقینا بالاتر است. یہ برای از ما روز روشن بری آیا ہے. شما همچنینی که آقای هاشم موسوی همی کار رو اینیشیت کرد یقینا شما هم کدا باشین منینم کوشش کنین که مردم را خد ازرگیش قطی امیر دا مذهب نزدیک مذهبم چونکه ما همی پورا سال قدم کاراس همی عزا و عزاداری ما هم خدا و رستی عقیدتا نمانده چونکه ما فیس منم ما مینگرنم ما میشنم خدیزی بچه در طوله زنا ما مرم خد زنا ما دایلات منم یعنی نام نقایصه نگاه وقت شما زیاد نمیدونم یک جهان تشکر خدا کنه که تمام مور توفیق بیده که موت بخشیم سی مردم همین مردمی مظلوم ستم دیده غم دیده خدمت کنی و ازاله گناهای کبیره و صغیره بکنی ادم زی خسرائیز هر موقعی که بنده حقیق درد از این مردم نخرا دیگو جای بعد خاتمت شما حاضرم و السلام علیکم و رحمت الله محمد و آل بیت محمد صلوات مایا علی صدر محفل خدا جناب سردار حیدر علی نے دعوت भेजम कि जनाब आए जश्न खिताब करना और मोहम्मद व आल बैत मोहम्मद सल्लल्लाहु أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم علماء کرام جناب سید داؤد آغا برادرائے امام قومائے امام مادرائے امام خوانائے امام السلام علیکم آقام تابالی صرفی خوش کروں جو آواز میں کوششتا ہے مرا وقتی که سید هاشم آقا تلفن کردن و گفتن که اینی طور یک برنامه یک برنامه گرفته یک ماه زیاد بچای قوم را بچای ملت را تعلیمی عقاید داده ما صدق دل و مخلصانه بسیار خوش شدم که ماشاءالله این طور کاری خیر هم خوب هم ماشاءالله در رضاکارانه طور این مردم از ما ابتدا است بسیار مهمه جناب هاشم موسوی صاحب جناب آقای رضا و سید داؤد آقا بسیار مهم گوارا در میدان آوردن مسائل معاشرتی معاشره خراب نشنه معاشره کمزور علمی تر نشنه که هر معاشره از انسانه و هر انسان دو پای دو دست دو چشم یک دماغ داره بس چرا یک معاشره کمزور و یک معاشره مضبوط میشه چرا که انسانایش کمزوره اخلاقش کمزوره و چون که اینا بسیاری مسائل را سرش نشاندهی کردن ما مزید سرزو به تفصیلش نمورم بلکه یک از خاطرات یک از یادداشت از زمانه طالب علمی ما که ما تجربه کردم شرف حاصل شد خداوند تعالی برکت داد و موقع داد که در حضور جناب آیت الله جوادی عاملی چند روز
درس بگیری و چند از خاطرات که در دماغ من میومد ما گفتم امورا که شما شیر کنیم. اهمیت عقاید در معاشره و برای انسان فلسفیانه عقاید و ما این صحبت رو کم در اردو مونم چرا که ایتر مهم گوه که باید که هر کس بفهمه نه فقط برادرای خود مو که فقط فارسی مفهمه. عقاید کی اهمیت हर इंसान क्या वो ईसाई हो, मुसलमान हो, शिया हो, सुन्नी हो, काफिर हो, मुल्हिद हो, हमेशा उसके दिमाग में कम से कम जिंदगी में एक दफ़ा खिलवत तन्हाई में ख्याल ज़रूर आता है कि मैं कौन हूँ, मैं क्यों हूँ, मुझे किसने खल्क़ किया, मैं मेरा मकसद इस दुनिया में क्या है। हर इंसान अगर कोई बोलता है कि मैंने ये नहीं सोचा तो वो झूठ बोल रहा है। ये हर इंसान के दिमाग में खिलवत तन्हाई में किसी वक्त ये उसका ख्याल आता है। बतौर मुसलमान ये हमारा अक़ीदा है कि ये दुनिया ये सब कुछ अल्लाह की तख्लीक़ की हुई है और इस सब तख्लीक़ इस सब मखलूक़ात में इंसान को अशरफ बनाया, सबसे ऊपर बनाया। अशरफ यानी मुझ में और एक जानवर में, अशरफुल मखलूक़ात यानी मुझ में क़ुव्वत फ़िक्र, क़ुव्वत फ़ैसला है जो कि एक जानवर हैवान और किसी और में नहीं है। जानवर को भूख लगेगी तो दरिंदा जाके जानवर मारेगा और गैर दरिंदा जाएगा किसी दरख्त की तरफ। ये इंसान है जो रोज़ा रख के अपने पेट को भूख से रखता है और खाना नहीं खाता। ये निशानी है उसके अशरफ होने की। ये निशानी है इंसान की कि वो अपनी नींद को तोड़ता है, सुबह 5 बजे उठता है नमाज पढ़ने के लिए, नहीं तो जानवर नहीं उठता। तो ये इंसान के अशरफ होने की निशानी है और इस ताकत को, इस क़ुव्वत फ़िक्र को, क़ुव्वत फ़ैसले को अल्लाह ताला ने दुरुस्त राह पे चलाने के लिए पैगंबर भिजवाए, किताब भिजवाए। नहीं तो इंसान तो आज दुनिया में कोई इंसान रहता ही नहीं, इंसान को मार देता। और अपनी किताबों में ये बताया इंसान के वो बुनियादी सवाल जो मैंने आपके सामने पहले पेश किया कि इंसान की तख्लीक की वजह क्या है कि मैंने इंसान को गैर से इबादत नहीं बनाया, फ़कत इबादत करने के लिए। और तुम में से अफजल वो है जो बेहतरीन तक़वा रखता हो, बेहतरीन अमल रखता हो। तो मेरे बुजुर्गवार, मेरे बहन, मेरे भाई, सवाल आखिर यहीं पे आ जाता है जब आप इन सब नुक्तों को जोड़ते हैं कि इंसान की ज़िंदगी का मकसद है इबादत और इन सब से अच्छा इंसान वो है जो कि अपने अमल और तक़वा में बेहतर हो। तो फिर मेरा अमल बेहतरीन कैसे हो सकता है? बेहतरीन अमल की बुनियाद अक़ायद है जिसकी आज तकरीब ली गई है। एक इंसान अपनी जिंदगी में हर लम्हा फैसले के सामने खड़ा होता है, क्या वो छोटा हो क्या वो बड़ा हो। सुबह 5 बजे आपने फैसला करना है कि मैं सोऊंगा या मैं जागूंगा। दोपहर को 2 बजे आप रोड पे चल रहे होंगे और कोई बहन बगैर हिजाब के चल रही होगी, तो ये आपका अकीदा है, आपका फैसला है, आपको बताएगा कि मैं आंखें नीचे करके चलूं या मैं पीछे से उसको आवाज़ मारूं। ये अकीदा है आपका जो कि आपके इस फैसले पे लाएगा कि जब मेरा कोई साथी मेरे साथ बैठा हो और बोलो इन बिगर सिगरेट कश, ये मेरा फैसला है कि मैं उसको हाँ करूंगा या मैं ना करूंगा। और इसकी बुनियाद है इंसान का अकीदा। आज आगा ने एक लफ्ज़, एक मिसरा इन्होंने बोला, एक जुमला उन्होंने बोला कि बाहर ममालिक में जो एक फ़िक्र है। हसन निसार साहब जो एक बड़े मशहूर तज्ज़ियाकार हैं, उन्होंने एक बड़ी अच्छी बात बोली। कहते बाहर मुल्क में मुसलमान कम है, काफिर है, लेकिन उनका एक अकीदा है कि जो कर लेंगे, शराब पी लेंगे, नशा कर लेंगे, झूठ नहीं बोलेंगे। ये उनका अकीदा है। आप बंदा मार दें तो
शायद वो बुरा ना माने, लेकिन झूठ बोलेंगे तो उससे बुरा काम नहीं किया। ये उनका अकीदा है। तो हमें अल्लाह ताला ने 1,24,000 पैगंबरों के बाद, इतनी किताबों के बाद हमें एक बेहतरीन रिफाइंड अकीदा हमें अता की, हमें किताब अता की, जिसमें अकायद की बुनियाद है, इंसानियत की बुनियाद है। और फिर लम्हा ब लम्हा ज़िंदगी में जो आप फैसले करते हैं, आप फ़कत उस वक़्त दुरुस्त फैसला कर सकते हैं जब आपके अकायद, ये याद रखें, ये आयतुल्लाह जवादी आमिली के ये 3 अल्फाज थे कि जब आपके अकायद दुरुस्त होंगे, कामिल होंगे और मजबूत होंगे। ये 3 बहुत ज़रूरी है। अकायद का दुरुस्त होना बुनियादी ज़रूरी है। अगर गलत अकीदा अगर मजबूत हो जाए तो वो फिर शिम्र ज़िलजोशन बन जाएगा। लेकिन जब अकीदा दुरुस्त अकीदा होगा तो फिर वो हमारे यासिर बनेगा। तो अकीदे का दुरुस्त होना, अकीदे का कामिल होना और अकीदे का मजबूत होना बहुत ज़रूरी है। और जब ये 3 चीज़ें इंसान में आ जाती हैं तो उसके बाद फिर जिस इंसानों की हम कहानियाँ पढ़ते हैं जो कि हमारे लिए गैर अफसाना कुछ नहीं, जिस तरह बिलाल हबशी, मिक़दाद, अम्मार यासिर, वैसा में तम्मार, अवैसे करनी, अंबर, उमैल ज़ियाद, ये सब अफसानवी शख्सियात हमारे लिए। लेकिन जब ये अकायद कामिल हो, दुरुस्त हो और मजबूत हो तो इस माशरे में, इसी महफिल में, इन बच्चों में, इन बहनों में ज़ैनब कुबरा भी मौजूद है, खदीजत कुबरा भी मौजूद है, हमारे यासिर भी मौजूद है, वैसा में तमार भी मौजूद है। हमारे माशरे की बुनियाद सबसे पहले जब जिस तरह हम आबाद हुए तो हमारे बुजुर्गों के मजबूत अकायद थे। और आज हमारे जवाल का भी यही वजह है कि हमारे अकायद कमज़ोर हो गए हैं, हमारा माशरा कमज़ोर हो गया है। हम सही वक्त पे सही फैसला नहीं कर सकते कि हमने किस वक्त पे क्या करना है। और ये जो बुनियाद जो आज मैं देख रहा हूँ माशाल्लाह, जो मुसवी साहब ने और माशाल्लाह जितने इदारे हैं कि बुनियाद से हमारे बच्चों को, हमारे बहनों को, हमारे भाइयों को जो अकायद की तालीम दी जा रही है, इसका नतीजा 10, 15, 20 साल के बाद आपको नज़र आएगा। जब वो बच्चा जवान होगा और माशरे में आएगा और जब सामने एक मुश्किल फैसला होगा, वो उस वक्त क्या फ़ैसला करेगा, वो उसकी ज़िंदगी, उसकी तकदीर, उसके नसीब लिखेगा। तो मैं अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि हमारे माशरे को, हमारे कौम को, हमारे मिल्लत तशय्युअ और उम्मत मुस्लिमा को दीन इस्लाम, दीन खुदाई, अपने अकायद को मजबूत करने की बरकत और हिम्मत और तौफीक अता फरमाए। और हमारे उलमाए कराम, हमारे मुज्तहिदीन को की हिफाजत फरमाए, उनको हिदायत अता फरमाए मज़ीद, और उनको मज़ीद नुसरत अता फरमाए। और हमें उनकी तालीमात में चलने की ताकत और हिम्मत और बरकत और तौफीक अता फरमाए। इस साथ मोहम्मद वाले बैत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। تشمو خبر است که کلاس عقاید را علامه سید هاشم موسوی گرفته استادشم بس بچای از ما می زرا फाउंडेशन इनारा ऑर्गेनाइज करा बस इमितर जैसे कि सरदार हैदर मुफ्ती की برای بچای از ما برای سیزمو عقاید بسیار ضروری است और इमितर मो दो स्टेजी इनामार दरे कि अول چی از फर्स्ट पोजीशन था 5th पोजीशन असता और इमितर दिगेशी از फर्स्ट पोजीशन था 14th पोजीशन असता برای इनाम तقسیم करो मुबल्लिग
में हजरत मुनार बराई तकसीम इनामात को इनाम अवलने इनामी चार्टक मिशन मालारा बस मुझे समीने तकी गिरफ्ता उस्ताद जाहिर दारा और मोहम्मद वाले भाई मोहम्मद सल्लल्लाहु सबने तकी دوم شي محمد مهدي وزير محمد جواد ناير بر محمد والي بن محمد صلوات محمد مهدي محمد جواد سيمنيش زيبا ايوز علي ज़ेबा एवज़ अली पर मोहम्मद वाले बैत मोहम्मद सल्लल्लाहु चारुनेश राह हमीदे मोहम्मद सरवर गिरता हमीदे मोहम्मद सरवर अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद शशब्रेरा मुस्लिमा हाजी पास मोहम्मद मुस्लिमा हाजी पास मोहम्मद पर मोहम्मद वाले बैत मोहम्मद सल्लल्लाहु एमिता शशनेश प्रोग्राम मोहम्मद अमीन पर मोहम्मद वाले बैत मोहम्मद सल्लल्लाहु नेशरा खालिक अब्दुल खालिक खालिक अब्दुल खालिक इन दफ बराई इनाम तकसीम गुज़रा आगाई एफ आगाई अफजली मोहम्मद वाले बैत मोहम्मद सल्लल्लाहु आज तुमने शिरा गिरफ्तार मोहम्मद रसूल और मोहम्मद वाले बैत मोहम्मद सल्लल्लाहु नॉमिनेशन ज़ैनब नाज़िर हुसैन बराए हौसला अफ़ज़ाई द्वारा सलावत नॉमिनेशन मर्ज़ीन मोहम्मद या नॉमिनेशन मसबूल चमन अली बराए हौसला अफ़ज़ाई द्वारा मोहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ली अला दुआ नॉमिनेशन कायनात हैदर अली कायनात हैदर अली हमारा Says the wish Marzia Ali Rahim
अर्ज़े अली रहीम। चार दोगले मुहिब्बा जुम्मा अली, मुहिब्बे जुम्मा अली। निम्न स्टेज इनामार पेश करें जनाब सैयद दाऊद आगा वाहिद हसन करना इनाम। अव्वल पोजीशन नसरीन। Fifth position Masme Musa Khan. Masme Musa Khan. Fifth position. बर मोहम्मद वाले बैत मोहम्मद सलावत। चारुम शिया सुरैया खादिम हुसैन। फोर्थ पोजीशन सुरैया खादिम हुसैन। बराए हौसला अफजाई मोहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। थर्ड पोजीशन पैमान अली। पर मोहम्मद वाले बैत मोहम्मद सलावत। सेकंड पोजीशन गिरफ्तार हामिद रिजा वल्द मोहम्मद जवाद। सरदार साहब भाई इनामत हासिल करें। सेकंड पोजीशन हामिद रिजा वल्द मोहम्मद जवाद। हामिद रिजा हामिद रिजा वल्द मोहम्मद जवाद। फर्स्ट पोजीशन में गिरफ्तार नसरीन मोहम्मद करीम। पर मोहम्मद वाले बैत मोहम्मद सलावत। मास्मे मुसा खान को वापस लाए। मास्मे मुसा खान पर मोहम्मद वाले बैत मोहम्मद सलावत। सुरैया खादिम हुसैन नंबर। सुरैया खादिम हुसैन। मोहम्मद वाले बैत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। माया अली सदर बारगाह इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम ने दावत मिलन बराई खास नाम बराई उस अफ़ज़ाइज़ नारा सलवात बेखारे अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। बाजी शबाना में तो मॉनिटर क्लास में खानुम नरगिस
की अटेंडेंस नहीं गिरफ्त खानम नरगिस नसरीन सरदार साहब शुरू आज़म हुसैन एक दूसरे नाम से दिखा ज़ामत कर ई क्लास में अमी आगाई कियान के सियासत कशीदा برای تبلیغات شی و ارنجمنت شی اینا بسیار زحمت کشیده لحاظا اینا را یک خصوصی اینا که سردار صاحب بیده در محمد و آل بیت محمد صلی الله علیه وسلم محمد رضا شما چرا ده نام خونه نام شما چیه؟ حامد و شما بچه محمد جواد دی؟ خب بسیار بسیار تشکر از جناب سردار صاحب و جناب آقا سید داود و استدعا سالا یک تحفه و یک چیز خدمت آقا سید داود و آقا سردار صاحب جناب سردار صاحب کو بیدی که انشاءالله یک تحفه و یادگاری باشه استدعا دارم که اونا تشریف بیارن آقا شیخ ولایت شما مهربانی کنید انعامات سردار صاحب را بدید از جناب آقا سید داود استدعا که باید آقای سید داود تشریف ولایت باشه پشتی کنه و همچنین از آقای علی رضا دعا کمیتی والے صدای که تشریف بیارن منقبت خانه ما و تلاوت کننده اونا رفتن مثل که خب خودی آقای آذری و غیره را که گرفتن خانم نسرین بوده که اونا تشریف نداشتن داخل ها از حواله آذری میگن اونا چونکه بسیار زحمت کردن در سلسله آذری گرفته چونکه این امتحان 100 نمبر از پیپر بودن 50 نمبر از کاپی بودن نوٹس که نوشته کردن و بعضیش قدر خوب نوشته کردن ما دیدم و واقعا ما از اول خیال کردم که شاید چونکه بعضی فلسفی به اسلام و سفرسون در بحث توحید شاید اینا بود که نام دیگر از دست آقا شیخ ولایت بیگر خانم نسرین سلیم را دعوت میشنه که در سلسله انعام خو باید شیخ ولایت انعام همچنین استدعا است از یحیی حسینی که اونام باید انعام خو بگیره عباس ایدر اگر تشریف دارن به هم رفتن نیست از سربرای هیئت کی در سلسله از این پروگرام بسیار زحمت کشیدن از جناب صدا است که یک نشانی اونام باید بگیرن ساجد بای صدا است سربرای هیئت امام بارگاه امام باقر السلام که اونام باید انعام بگیرن از اینکه دیر شده و ما صدا اونام از آقای افضلی که باید مختصر دعا کنه که گوری و چای
است برای خواهرها برادران انشالله چای نوشیجان بده باز در نماز جماعت هم شرکت کنی باز کنیم بر محمد و آل بیت محمد سلام. جهت استجابت دعا و پیشگاه پروردگار بزرگ صلوات مرحمت کنید. امروز این محفل مذهبی چشم ما روشن کرد، اما چون وظیفه دعا به من تحمیل شده فقط متوجه دعا. بسم الله الرحمن الرحیم. یا خیر المسئولین و یا من بابه مفتوح للسائلین و یا غیاث المستغیثین و یا راحم المساکین و یا مجیب دعوت المضطرین و یا ارحم الراحمین. پروردگارا ارحم الراحمین، عمده مطالب ماها گذشتن از تقصیرات ماست. خدایا مسئولیت خود در برابر دین اونطوری که ایجاب میکرد انجام ندادیم، به تقصیر خود اعتراف داریم. خدایا از تقصیرات ماها درگذر. خدایا برای جمع ما توفیق طاعت، عبادت، توفیق پیروی از قرآن، توفیق ایفای مسئولیت اسلامی و دینی و توفیق دوری از گناه و محرمات عنایت بفرمایید. قلب نازنین آقای امام زمان ما را از این مجلس مذهبی ما راضی و خوشنود بدارید. ظهور حضرت ولی عصر را معجل بگردانید. پروردگار جمع ما، جامعه ما را در پناه وجود امام زمان از جمیع بلیات، از شر شیاطین، از شر فتنه های عصر، از شر دشمنان گوناگونی که در اطراف ماست و عظمت که در کنار رحمتن حفظ بفرمایید. پروردگارا بزرگان، بالاخص حجت الاسلام و المسلمین آقای هاشم موسوی که این محفل را ایجاد کرده است و تمامی دستن در کارهای این برنامه بزرگ دینی، خدایا از ایشان ما سپاسگزاری می‌نماییم. خدایا تو هم توفیق خود برای ایشان ارزانی بداری و بر همه اساتید دارالقرآن ها و مراکز مذهبی که در هزارتان و همه جا فعالیت میکنند، خدایا توفیق عنایت بفرمایید. خدایا جوانان عزیز ما را در راه یاد گرفتن و در راه بصیرت دینی توفیق کامل عنایت بفرمایید. پروردگارا به عظمت امام زمان در این روزها امراض خطرناک، بالاخص مرض کرونا که امروز در درون آمریکا و اروپا